حضرت فیض اللہ خدمیری صاحب فیض، میں صدر جلسہ، نگران کاری جلسہ اور آپ کے درمیان میں زیادہ دیر تک حائل ہونا نہیں چاہتا. جو حضرات ادھر ادھر منتشر ہیں، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ بلا تاخیر جلسے گاہ میں آ جائیں اور دل جمی سے بیٹھ جائیں. عنقریب آپ کے محبوب و مطلوب خطیب صدر جلسہ و صدر علماء مہدویہ ہند حضرت پیر و مرشد پاسبانی شریعت، پیر طریقت، شناسہ راز حقیقت، واقف رموز معرفت، علامۃ العصر مرشدنا و مولانا سید دلاور مخصوصی صاحب قبلہ دامت فیوزہم سے اس شعر کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے صدارتی خطاب سے ہمیں محظوظ فرمائے. کچھ ایسی بے خودی ہے تیرے انتظار میں، تصویر بن چکا ہوں تیرے انتظار میں. حضرت مولانا سید دلاور مخصوصی صاحب قبلہ دامت فیوزہم اپنے صدارتی خطاب سے ہمیں سرفراز کریں گے. مائک نہیں آ رہا، مائک دیکھو. كما قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. محترم مرشدین کرام، میں تمام مرشدین کا علیحدہ نام کے میرے تک اس وقت کافی ہو چکا ہے. صاحب احترام مرشدین کرام اور معزز فقراء الزام اور بانیان جلسہ اور پس پردہ فتویٰ خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کا جو جلسہ ہے امام اللہ مہدی موعود علیہ السلام کی مقدس میلاد کے موقع پر منایا جا رہا ہے. حاضرین محترم، اس وقت کافی وقت ہو چکا ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی لوگوں کی نظر گھڑی پر جا رہی ہے. 1:30 بجے سے زیادہ وقت ہو چکا ہے اور یہ تمام میں جانتا ہوں کہ اس وقت لوگوں کو سونے کا وقت ہے. میرے سے پیشوا مقررین نے ذات مہدی موعود علیہ السلام کی عظمت اور آپ کے تعلیمات اور آپ کا مقام و مرتبے کے تعلق سے
जैसा कि हक है उसका उन्होंने अदा किया है। चूँकि ये फ़कीर की भी सेहत इस काबिल नहीं है कि मैं ज़्यादा वक्त दे सकूं। अगर वक्त देना भी चाहूँ तो मैं ये मुनासिब नहीं समझता कि इस वक्त आप लोग जो है बहुत ज़्यादा रात तक जग चुके हैं। इख्तिसार के साथ खरीदारान यूसुफ में शामिल होना चाहता हूँ। हज़रात मोहतरम, सबसे पहले ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आज का जो हाल और माहौल है और मुक़र्रिरीन किराम के जज्बात, उनके ख़यालात से अंदाज़ा हो रहा है और हम देख भी रहे हैं कि हमारे कौम में इंतशार की कैफियत पैदा हो चुकी है और लोगों में एक बेचैनी सी कैफियत है। तो मैं इस ताल्लुक़ से अपनी तकरीर जो भी करना चाहता हूँ उससे पहले अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जो हालात इस वक्त जो भी हैं हमको उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये अल्लाह ताला का के पास ये चीज़ लिखी हुई है और ये तयशुदा बात है कि अल्लाह ताला जो है मोमिनीन की जो तादाद रखा है वो तादाद से जब बढ़ जाते हैं तो खुद ब खुद उनको मृत्यु देने में होना पड़ता है, वो मृत्यु हो जाते हैं, मुनाफिक हो जाते हैं। वो हदीस शरीफ है बुखारी शरीफ में और कुरान शरीफ की आयत शरीफा की है जिसकी तफसीर मदारिक में जैसे उसकी सराहत भी है। मैं बुखारी शरीफ की एक हदीस सुनाना चाहता हूँ जिसका खुलासा ये है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 1000 में से 999 लोग जहन्नमी होंगे और एक आदमी जो है वो जन्नती होगा। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आलम इस्लाम में जितने भी मुसलमान हैं तो अब उनमें से महदवी कितने हैं और 999 कितने हैं, आप उसका जनित कैलकुलेशन निकाल के उतने महदवी हैं या नहीं है आप आपके ऊपर जाहिर हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि आजकल जो है जो लोग ऐसी कैफियत हो गई है कि बारिश के मौसम में जिस तरह से मेंढक टरटराने लग जाते हैं, हर शख्स जिसके पास कुछ इल्म नहीं है और उसके पास जो है कुछ काबिलियत नहीं है फतवा देने लग जाता है। और ख़ास तौर पर जो है ये ज़माना जो है महतवियों के ऊपर जो है बहुत भला का ज़माना आया है। मगर हम इसका अंदाज़ा इस बात से हो रहा है यूँ तो हम जैसा कि अभी हज़रत फरमाए हैं कि 600 साल से महदी मौद अलैहिस्सलाम की विलादत से बासादत एक साल कम 600 साल हुआ है। तो 550 साल से हम लोग जो है जवाब देते आ रहे हैं और इंशाल्लाह देते भी रहेंगे और कोई ऐसा सवाल बाकी है ही नहीं जिसका जवाब नहीं दिया गया, तो हमको परेशानी की ज़रूरत ही नहीं है। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हज़रत मौलाना रूम की एक हिकायत उनकी मसनवी में मैं पढ़ा था। तो हज़रत मौलाना रूम ने एक मक्खी की खाम ख्याली का जिक्र करते हैं कि वो फ़ख्र जो करती है तो वो फ़ख्र इस तरह करती है कि गधे एक मुकाम पर जो है गधा पेशाब किया था और वो पेशाब इस कदर था कि उससे कचरा पत्ते वगैरह देने बह के जा रहे थे। तो उस कचरे के एक पत्ते पर मक्खी बैठ गई और वो ये समझने लगी कि मैं जो है कश्ती यानी जहाज़ चला रही हूँ और मैं जहाज़ के जो है
फन से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ हो गई हूँ। तो हज़रत मौलाना रूम के अशार में मैं कुछ आपको बताना चाहता हूँ। तो मतलब मक्खी अपने आप में ये ख्याल कर रही थी कि मैं सबसे बड़ा आलिम हूँ और मैं कश्ती रानी के फन से बहुत अच्छा वाकिफ हूँ, और सर उठा कर देख रही है। तो मौलाना रूम फरमाते हैं, एक मगस बरगे काहो बोले कर हमचू कश्ती माँ हमी अफरा अफसर। एक मक्खी जो है यानी एक पत्ते पर बरगे काहो यानी बर्फ के ऊपर बॉल के जो है गधे के पेशाब के ऊपर जो है जा रही थी। हमचू कश्ती माँ हमी अफरा अफसर, और वो इस तरह जा रही थी कि जहाज रानी का बहुत जबरदस्त फन वो जानती है, और सर उठाकर तमाम लोगों को देख रही है। गुफ्त मन दरियाओ किश्ती खानाम मुद्दते दर फिक्र आमी मुंदाम। उसने कहा कि मैं दरिया, समंदर और किश्ती के देने फन से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ हूँ, और कई मुद्दत तक मैं इस फन को जने हासिल किया हूँ और फख्र कर रही थी। तो मतलब ये है कि एक मक्खी जो पेशाब के ऊपर जा रही है, उसको ये तमीज़ नहीं है कि वो पेशाब है और वो जो है सूखा पत्ता है, तो उसके ऊपर जब वो जा रही है तो मौलाना लोग इसका नतीजा ये निकाले हैं कि जो ज़माने के उखला हैं, अक्लमंद लोग जो अपने आप को समझते हैं कि वो लोग भी जो है अल्लाह ताला के अहकामात में, कुरान में और अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में यानी उसके बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, और बड़े से बड़े आलिम को वो लोग ढेर समझ रहे हैं। तो मतलब ये है कि आज का दौर भी ऐसा ही है, और हदीस शरीफ में है कि आखिरी वक्त ऐसा आएगा कि तमाम लोग जो है जो इल्म वाले भी नहीं रहेंगे, फतवा देने लग जाएंगे। तो ये आज जो है हम देख रहे हैं कि जिनको अरबी का एक लफ्ज़ नहीं आता, फारसी का एक लफ्ज़ नहीं जानते हैं, ये लोग जो है फतवा दे रहे हैं, और वो भी अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कुरान मजीद पर। तो हाज़रीन मोहतरम, हमको इन लोगों की जो बातें हैं उनको ऐसा ही जैसा ये मक्खी है उसी तरह से हमें कुछ नहीं समझना चाहिए। हज़रत मौलाना फरमाते हैं, गर मगस तावील बेगुजारत ज़राए हाँ मगस रा वक्त करदाना घुमाए। हज़रत मौलाना फरमाते हैं, अगर वो मक्खी इस तावील को छोड़कर किसी बुजुर्ग की सोबत में रहे और अपना तावील को छोड़ दे और अल्लाह और रसूल के अहकामात की पाबंद हो जाए, तो अल्लाह ताला उसको हुमा बना देगा। एक परिंदा है जिसके भी सर पे आता है तो अल्लाह ताला उसको बादशाह बना देता है। तो वो मुकाम मक्खी को मिल सकता है कब? जबकि वो तावील साहिब तावील बातिल चू मगस वह में वो बोलो खरो तस्वीर खत, वो जो तावील कर रहा है उसकी तावील जो है वो मक्खी के मानिंद है, और वो इस वहम में है कि मैं जो है बहुत अच्छी तरह बोल रहा हूँ, मगर वो पेशाब पर तीर रहा है। तो जब वो मक्खी इस चीज़ को छोड़ेंगी तो अल्लाह ताला उसको हुआ बना देगा। तो हाज़रीन मोहतरम, हमको इन बातों की तरफ तवज्जो नहीं देना चाहिए, और ये बात, ये फैसला अटल है, ये फैसला अटल है कि अल्लाह ताला जितने मोमिन रखा है। आज से हम हमारे बचपने में देखते हैं कि हमारी मस्जिदें जो है कोई बड़े कुशादा नहीं थे, मगर वो मस्जिदें जगह भर जाते थे। मगर आज ये आलम है कि मस्जिदें इतने बड़े हो गए हैं कि 4-5 गुना हो गए, उसके बावजूद भी आज रासिकुल अकीदा महदवियों की कमी नहीं है। तो हमको ये समझना है
کہ جو کچرا ہے وہ کچرا تو نکلے گا ہی. اور دوسری بات اور خاص بات یہ ہے کہ ہدایت کا دینا اور گمراہی کا دینا یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. من یہدیہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ. جس کو اللہ ہدایت دیں گا اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. تو یہ ایسے لوگ ہیں جن کو ہدایت ہم نہیں دے سکتے، تو ہم ان کے واسطے دینے ان کے بارے میں ہم چھوڑ دینا ہے. صرف ہم اپنے آپ پر غور کرنا ہے کہ ہمارا باطن کیسا صاف ہونا ہے. اور دوسری بات جو ہے، جو آیت شریفہ اس وقت میں آپ کے سامنے تلاوت کیا ہوں، اس آیت شریفہ میں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ قل ھذہ سبیلی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ فرما دو کہ یہ میرا راستہ ہے، یہ میرا راستہ ہے. قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، اللہ کی طرف بلاتا ہوں میں اور وہ بھی جو میرا تابع ہے. تو اب ہم کو اس بات پہ بات کرنا ہے کہ آج کل لوگ جو ہے جتنے بھی یہ باطل فرقے کے لوگ ہیں، جو علماء ہیں، باطل علماء سو، جب بھی مذہبیوں کے مقابل میں بات کرتے ہیں تو اہل سنت کا جو ہے نام لیتے ہیں، ہمارے مقابل میں اہل سنت کا لفظ استعمال کرتے ہیں. تو میں اس کی مختصر تشریح کرنے کے بعد اگر آپ لوگ چاہ رہے ہیں تو مذہبیت کیا ہے، مقام مذہبیت کیا ہے وہ بھی بیان کروں. اصل بات یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ یہ فرما دیا کہ یہ راستہ میرا ہے اور حضور فرمائے میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں اور وہ بھی جو میرا تابع ہے، تو تابع تام جو ہوتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے، جو آپ کی جو اتباع ہے، یہ ناممکن ہے کہ جو غیر معمول من اللہ ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اتباع کر سکے. یہ میرا دعویٰ ہے اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کی اتباع کرنا معمولی چیز نہیں ہے. خود صحابہ کرام جو ہے جیسا کہ حضور کی اتباع کرنا چاہیے نہیں کر سکتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایکم مثلی، تم میں سے کون ہے میرے برابر کا. تو میں اسی طرف آپ کی توجہ لے جانا چاہتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخبرنی صلی اللہ علیہ وسلم ستفترق امتی 73 فرقۃ كلهم ناری الا واحد. قیل وما السنة والجماعة یا رسول اللہ؟ قیل من الناجیہ، قال اہل السنة والجماعة. قیل وما السنة والجماعة؟ قال ما انا علیہ اليوم واصحابی. یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو فرماتے ہیں کہ میری امت، یہ مشہور ترین حدیث ہے، بہت مشہور ترین حدیث ہے. آپ نے فرمایا کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائیں گے، سب کے سب دوزخی رہیں گے سوائے ایک کے. تو صحابہ کرام آپ سے پوچھے کہ یا رسول اللہ وہ اہل سنت و جماعت کو کون سا فرقہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا الیوم انا علیہ اليوم واصحابی، آج میں اور میرے اصحاب جس روش پر ہیں وہ لوگ جو ہے جنتی ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ فرمایا کہ آج جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کیفیت تھی کہ وہی جس میں بلا افراط اور بلا تفریق ذرا بھی جو ہے اگر اس میں یعنی غلط ہو جائے تو وہ اہل سنت جماعت سے خارج ہو جاتی ہے. جو جماعت بلا افراط و تفریق وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل تھا، جو اصحاب رسول کا جو عمل تھا، اس پر اگر قائم ہے تو وہی اہل سنت والجماعت ہو سکتی ہے. تو اب اس بات پر اگر ہم غور کریں گے تو اس بات پر ہمارے مذہبیہ فرقہ ہی کھڑا دینے ثابت ہوتا ہے. اس کی وجہ یہی ہے
کہ مہدی موعود علیہ السلام جو ہے نے فرمایا کرا کو مرات، یعنی انصاف نامے کی روایت ہے کہ حضور مہدی موعود علیہ السلام نے فرمایا، بے شمار مرتبہ فرمایا کہ بندہ جو ہے قدم بقدم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بے اختیار بندے کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کراتا ہے۔ تو مطلب کیا ہوا، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہدی موعود علیہ السلام کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، تو وہ عمل آپ کہنے کرتے تھے وحی کی بنیاد پر۔ تو حضرت بندگی میاں شاہ الدین خلجی کے ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، روایت انصاف نامے کی روایت سے ظاہر ہے، جیسا آپ نے سنا ہے ہمیں، کہ شریعت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع تام ہیں مہدی علیہ السلام، اور حاشیہ انصاف نامے کی روایت سے ظاہر ہے کہ آپ شریعت کے تابع ہیں، تابع تام ہیں، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابع ہیں اس شریعت کے جو آپ پر نازل ہوئی۔ اس پہ بھی تھوڑی بات کروں گا۔ تابع تام وہی ہو سکتا ہے جو مامور من اللہ کی حیثیت سے اتباع کرے۔ چنانچہ بندگی میں شاہ صدیق ولایت نے فرمایا، اگر یہ کہا جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کامل ہونے کے کیا معنی ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ مہدی موعود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کریں گے احکام شریعت میں وحی کی بنا پر۔ تو آپ دیکھیے کہ اگر مہدی موعود علیہ السلام چونکہ آپ خلیفۃ اللہ ہیں، مامور من اللہ ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو وحی آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آپ کو حکم ہوتا ہے کہ یہ یعنی اتباع کرنا ہے، یہ عمل کرنا ہے، تو جو اتنا صاف و شفاف ہے کہ اس میں ہم کو کوئی قسم کا انکار کی گنجائش نہیں رہ سکتی۔ تو اسی لیے حضرت محی الدین ابن عربی فرمائے کہ اصحاب مہدی کا یہ حال ہوگا کہ ان کو دیکھیں گے تو صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد تازہ ہوگی۔ تو اب آپ دیکھیے کہ تاریخ اسلام میں آپ عبد القادر بدائمی کو لیجیے، اور تاریخ جو ہے جون پور نامہ دیکھیے، سب غیر مہدی لوگ کہنے کو لکھے تو ہے۔ سب سے مشہور ترین فی زمانہ مولانا ابوالکلام آزاد جو تذکرے میں لکھے ہیں کہ ان لوگوں کے طور طریق ایسے ہیں کہ ان کو دیکھنے سے صحابہ رسول اللہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ تو آپ دیکھیے ایک منکر مہدی جو مہدی موعود علیہ السلام کو مانتا نہیں، مگر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ صحابہ مہدی کو دیکھنے سے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد تازہ ہوتی ہے، تو اس سے بڑھ کے اہل سنت والجماعت کون ہو سکتی ہے؟ تو اس بات سے بات ثابت ہوتی ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ جو ہے مہدی موعود علیہ السلام جو وہی جو ہے جنتی ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل تھا اس وقت کا، تو اس کے اوپر جو قائم رہیں گا وہی تو جس میں بلا افراط و تفریط ہو۔ تو میں ایک حدیث شریف آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ابو داؤد میں ہے یہ حدیث، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، انی لارجو ان لا توجد امتی عند ربها ان یعقبهم نصف یوم قبل قیل لسعد وکم نصف یوم قال 500 سنہ۔ اشد اللمات میں بھی ہے یہ حدیث۔ تو حضرت سعد بن ابی وقاص سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تحقیق کہ میں ضرور امید رکھتا ہوں کہ میری امت عاجز نہ ہوگی اپنے پروردگار کے پاس اگر انہیں مہلت دی جائے یوم کی۔ ساتھ سے کہا گیا کہ نصف کے اس کا مطلب کیا ہے، نصف یوم کا کتنا ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ 500 سال۔ صاحب کوکب منیر نے
मज़कूरा हदीस के ज़ैल में सुहैली के हवाले से यह रिवायत है कि अगर मेरी उम्मत नेकोकारी पर रही बस उसकी बका अय्याम आखिरत के एक यौम के उतनी होगी। अगर वो 1000 बरस है और अगर बदी की तो उसकी बका निस्फ यौम यानी 500 साल। तो मतलब ये है कि उम्मत रसूल ज़्यादा से ज़्यादा अगर बाकी रहेंगी तो 1000 साल तक बाकी रहेंगी और अगर नई बदी पर रहेंगी तो 500 साल। तो उसकी सराहत अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने, जो साहिब अशरफुल लम्हात है, ये बहुत बड़े मुहद्दिस हैं अपने वक्त के, इनको तमाम अहले सुन्नत यानी तमाम फिरकाए इस्लामिया इनको मानते हैं। उन्होंने इसकी तशरीह की है कि माने हदीस आनस के ई उम्मत रा ई मकदार कुदरत व मकानत व कुर्ब मकानत निज़द परवरदिगार ताला हस्त के 500 साल इशारा निगाहदारत वो हलाक नकलत। यानी हदीस के ये माना है कि इस उम्मत को इस कदर कुदरत और मकानत और मंजिलत खुदावंद ताला के नज़दीक हासिल है कि 500 साल तक इसको अल्लाह ताला महफूज रखेगा और हलाक नहीं करेगा। तो अब आप अंदाजा कीजिए कि इससे दो बातें मालूम होती हैं। पहली बात तो यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत 500 साल नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा 1000 साल। तो इसका मतलब यह है कि 1000 साल में उम्मत में असबाब हलाकत मुकम्मल तौर पे आ जाएंगे। फिर उसके बाद मेहदी अलैहिस्सलाम, इससे मतलब क्या हुआ कि 1000 साल के अंदर ये उम्मत हलाक हो जाएंगी। फिर हुजूर ने क्या फरमाया, मेरी उम्मत कैसे हलाक हो सकती है? कैफ तहलीकु उम्मती अना फी अव्वलिहा व ईसा इब्न मरियम फी आखिरिहा वल महदी मिन अहले बैती फी वसतिहा। तो अब आप इससे अंदाजा कीजिए कि मेरी उम्मत कैसे हलाक होगी। जब हलाकत के असबाब आ जाएंगे तो महदी मौऊद अलैहिस्सलाम जो मेरी औलाद से हैं वो बाकी हैं, वो रहेंगे, उस वक्त वो देने हाजिर हो जाएंगे और उम्मत को हलाकत से बचाएंगे। तो आप लोग अंदाजा कीजिए कि इससे दो बातें मालूम हो रही हैं। बड़ा हलक में दर्द है, इसलिए जो है बार बार पानी पीना पड़ रहा है। दो बातें क्या मालूम हो रहे हैं, एक कि मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम उम्मत को हलाकत से बचाएंगे, दूसरा ये कि मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम कब दुनिया में तशरीफ लाएंगे। और इसके अलावा इतने बेशुमार दलाइल हैं जिसको मैं एक मजमून जावाद हक के नाम से लिख दिया हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस, कुरान शरीफ और सहाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या अकीदा था, फिर ताबईन ने रसूलुल्लाह का क्या जो है अकीदा था, फिर तमाम अव्वल से आखिर तक मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम तक तमाम औलिया अल्लाह उलमाए किराम का ये अकीदा था कि मेहदी मौऊद की बेसत 10वीं सदी हिजरी के अंदर ही होगी। और अहादीस से बिल्कुल साबित है कि मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम की बेसत जो है 10वीं सदी हिजरी के अंदर ही होना है। जिस तरह से मेहदी मौऊद का औलाद फातिमा से होना शर्त महदियत है, इसी तरह मेहदी मौऊद का 10वीं सदी हिजरी के अंदर ही होना शर्त महदियत है। और ये लोग जो आखिर जमाने के बातें करते हैं, कोई एक हदीस बता दो मेरे को, मैं जैसे आपकी जो है बात तस्लीम करने तैयार हूँ। बेशुमार हदीस मैं बता सकता हूँ। तो अब अर्ज करना ये था मेरा कि जो हकीकी जो सुन्नत वल जमात है वो हम हैं, वो हमारी नहीं, हम महदवी हैं और अल्लाह के फजल से, अल्लाह के फजल करम से हम ही महदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत की कौम है। तो हाज़रीन मोहतरम, ये अल्लाह ताला का हम पे जो इनाम है, हम इसका हम हक अदा कर ही नहीं सकते। इतनी बड़ी दौलत है ये कि इसका क्या हम हक अदा कर सकते हैं अल्लाह का ये एहसान का। तो अब मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम जब आएंगे तो ये लोग ये कहते हैं कि जब मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम
ये फरमा दिए कि मजहब माँ किताबुल्लाह वो इत्तिबाए मोहम्मद रसूलुल्लाह, तो ताबे का मतलब ये लोग ये लेते हैं कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है कमतर है। तो मैं कुरान शरीफ के 2-3 आयतें आपके सामने रखना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला जो है इरशाद फरमाते हैं, इत्तिबा के माना है मतबू के रास्ते पर चलना। अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाता है, सुम्मा औहैना इलैका अन इत्तबा मिल्लता इब्राहीम हनीफा, फिर हमने तुझे वही भेजी कि इत्तिबा करो दीन इब्राहिम की जो कजी से पाक है। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तखसीस नहीं, दूसरे अंबिया, आप यानी आदम अलैहिस्सलाम से जितने रसूलुल्लाह सल्लम तक, जितने भी ईसा अलैहिस्सलाम तक हैं, तमाम पैगंबरों की अल्लाह ताला ने एक पैगंबर की इत्तिबा करने का हुक्म दिया है। तो रसूलुल्लाह सल्लम को भी ये हुक्म दिया कि आप भी मिल्लत इब्राहिम, हजरत इब्राहिम की इत्तिबा करो। तो इत्तिबा से मतलब ये होगा कि रसूलुल्लाह सल्लम का मर्तबे में रसूलुल्लाह हजरत इब्राहिम से कमतर है, ये ऐसी बात ही नहीं। आप अफजलुल अंबिया हैं, ये तमाम लोग मानते हैं। मगर इत्तिबा का मतलब क्या है? जो दीन, जो इस्लाम अल्लाह ताला ने रोज़े मिसाक में मुकर्रर कर लिया था, अज़ल में मुकर्रर कर लिया था, वो इस्लाम को जो है आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम खलीलुल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह, ईसा रूहुल्लाह, ये तमाम लोग जो है उसी शरीयत को पेश करना था, इनका काम वही था। तो इसीलिए जो है अल्लाह ताला का जो है ये हुक्म है। तो इसके मुतालिक साहिब मवाहिब अलैह जो है इसकी तशरीह करते हैं कि रहनुमाई की उनकी अल्लाह ने अपने दीन की तरफ जो इस्लाम है, फबी हुदा हो मुक्तदी के माना होंगे कि उनके दीन की इक्तदा करो। तो कुरान मजीद में है ना, फबी हुदा हो मुक्तदी। तो मज़कूर आयत से इजमलन फबी हुदा हो मुक्तदी का माना क्या है? ये वो लोग हैं जिनकी अल्लाह ताला ने हिदायत की, बस इनकी हिदायत की, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इक्तदा करो। तो इसका मतलब ये है कि मज़कूरा आयत में अल्लाह ताला ने इजमालन मुख्तसर तौर पे देने फरमाया है। इसकी तफसील ज़ैल की आयत में दी गई है कि शरअ लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी औहैना इलैका वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अक़ीमुद्दीन वला ततफ़र्रक़ू फ़ीही। सूरह शूरा की 13वीं आयत है। अल्लाह ताला ने तुम्हारे वास्ते वही दीन मुकर्रर किया जिसका उसने नूह को हुक्म दिया था, और जिसको हमने आपके पास वही के जरिए से भेजा है, और जिसका हमने इब्राहिम और मूसा और ईसा को हुक्म दिया था कि उसी दीन को कायम करना और उसमें तफरका न डालना। इससे जाहिर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन वही है जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से हजरत इब्राहिम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम तक है। तो मतलब यह है कि तसलसल है, जो अल्लाह ताला का जो मंशा था, जिस दीन को, जिस तौहीद को इन अंबिया के जरिए से आप भेजना था, उसकी कुछ शरीयत बनाया अल्लाह ताला ने, और उसी शरीयत पर तमाम लोग मेरे कामरान थे। तो इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया, आपने फरमाया अंबिया अल्लाह की भाई है और उनके माए मुख्तलिफ हैं, उनका दीन एक है। मतलब क्या है? ये अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह की भाई हैं, उनकी माँ एक ही है, वो अल्लाह ताला है। ये इसकी वजाहत ये है कि तमाम जहनी जो दीन है वो एक ही है। तो अब बात ये है कि जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है ये बात ये कहते हैं कि भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसा की सेवा करेंगे, मूसा की करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि आप अफजलुल अंबिया से के जो मर्तबा है उससे घट जाएंगे, ऐसा नहीं है। तो हुजूर का जो मर्तबा है, जो मुकाम है, अपनी जगह मुकर्रर है। अल्लाह ताला ने आपको फरमा दिया कि आप अफजलुल अंबिया हैं, आपका देने नबियों में कोई देने सानी नहीं है। तो मतलब ये है कि इत्तिबा का मतलब और उसका मफ़हूम समझना है, और उसका मतलब ये लेना कि इत्तिबा का मतलब कम दर्जा हो जाता है। ये कुरान और हदीस से नावाकिफ की हैसियत की दलील है।
تو حاضرین محترم، جب مہدی موعود علیہ السلام نے فرما دیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی اتباع کرتے ہیں، تو اب بات کیا ہے کہ مہدی موعود علیہ السلام کی جو خصوصیت ہے وہ کیا خصوصیت ہے؟ مہدی علیہ السلام جو ہے کیا دین پیش کرے جس سے آپ کی جو ہے کی خصوصیت جو ہے یعنی دنیا میں ظاہر ہو اور آپ کی جو ہے بات جو ہے وہ لوگوں میں معلوم ہو سکے۔ اب دوسری بات اور ایک یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے غدیر خون کی جو حدیث ہے، مشہور ترین حدیث ہے، تو اس حدیث سے یہ بات جو ہے بالکل عیاں اور صاف ہو جاتی ہے۔ غدیر خون کی حدیث ہر حدیث کی کتاب میں موجود ہے۔ حضور نے فرمایا کہ میں تمہارے پاس دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں اور دونوں ایک دوسرے سے بھی زیادہ افضل ہیں، دونوں ایک دوسرے سے زیادہ افضل ہیں، اور ایک ہے قرآن جس کو جو اللہ کی رسی ہے جو اللہ تک پہنچانے والا ہے، اس کو جو ہے مضبوطی سے پکڑو۔ دوسرا میری اہل بیت ہے، میری اہل بیت جو ہے ان کو اللہ کی یاد دلاتا ہوں۔ یہ دونوں ایک دوسرے سے فضیلت میں بڑھ کر ہیں، اگر تم ان دونوں کو تھامے رہیں گے تو ہرگز تم گمراہ نہیں ہو سکتے۔ تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے مقابلے میں اہل بیت کو پیش کر رہے ہیں، تو مطلب کیا ہے؟ تمام اہل بیت کو دینے معصوم ہونے خطا نہیں ہو سکتے۔ قرآن کے مقابل میں کوئی تمام اہل بیت نہیں آ سکتے کیونکہ معصوم ہونے خطا نہیں تمام۔ تو یہاں اہل بیت سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہدی موعود علیہ السلام ہے۔ اگر آپ قرآن کو سمجھنا ہے تو اہل بیت سے سمجھو، اور اگر اہل بیت کو سمجھنا ہے تو قرآن سے سمجھو۔ قرآن میں تمام جہنی اس کے جہنی فضائل موجود ہیں کہ قرآن اہل بیت کیا ہے، تو قرآن تو اسی لیے مہدی موعود علیہ السلام آئے تو آپ قرآن کا بیان کرنے کے لیے ہی آپ کی ذہنی پیسر تمام میں آئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے قرآن نازل فرما دیا تھا، مگر قرآن کا جو بیان ہے ایسا کہ اس کا حق ہے بیان کرنے کا، وہ مہدی موعود علیہ السلام کے ذریعے سے ظاہر ہونا تھا۔ جیسا کہ ثم ان علینا بیانہ، اس قرآن کے بیان کی ذمہ داری ہم پر ہے، اللہ تعالیٰ کو ہے، تو اس بیان قرآن کی جو ہے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے مہدی موعود کے ذریعے سے ظاہر فرمایا۔ تو یہی وجہ ہے کہ بڑے سے بڑا عالم جو ہوتا تھا، کتنا بھی بڑا عالم ہو، مہدی موعود علیہ السلام کا جب بیان سنتا تھا تو بغیر کسی بحث کے، بغیر کسی تکرار کے ان کی تصدیق کر لیتا تھا۔ تو میں مہدی موعود علیہ السلام کو جو ہے بہت بڑی بات ہے، میں آپ کے جو تابعین ہیں، بعض صحابہ ہیں، ان کا بیان سننے کے بعد بھی لوگوں کی جو کیفیت ہو جاتی تھی۔ میاں شیخ علائی کا واقعہ مجھے بار بار یاد آتا ہے۔ میاں شیخ علائی جو ہے اپنے وقت کے بہت بڑے عالم تھے، اور وہ اہل سنت و جماعت کے ارشادی خاندان سے، مرشدی خاندان سے تعلق رکھتے تھے، اور ان میں جوش اور ولولہ ایسا تھا کہ انہوں اپنے مد مقابل اگر کوئی عالم کو سمجھتے تو اس سے بحث کرتے، اور بحث کر کے اس کو جو ہے شکست پاس دیتے تھے۔ تو جب دیکھا تمام علماء نے، تمام ان کے زمانے کے، کہ شیخ علائی ہم کو بہت تنگ کر رہے ہیں، تو اس زمانے میں جو ہے مہدویوں کا بہت دبدبہ، بہت چرچا ہو چکا تھا، اور مہدویوں سے جو ہے تقریباً 3 پاؤں ہندوستان بھر چکا تھا۔ یہ تاریخ، غیر مہدویوں کی تاریخ گواہ ہے اس بات پر۔ تو جب شیخ علائی کو سب نے کہا کہ بھائی تم یہاں ہم سے کیا بحث کر رہے ہیں، جا کے دیکھو عبداللہ کا نیازی جو ہے انہیں پورا بیانہ، پورا آگرہ جو ہے سب کو مہدوی کر دیے ہیں، تم ان سے بحث کرو جا کے۔ تو میاں شیخ علائی جو ہے جب بیانے کی جاتے ہیں تو حضرت میاں عبداللہ خان نیازی کے دائرے کو جاتے ہیں، تو میاں عبداللہ خان نیازی
का जो दायरा में थे तो सब लोग जो है जिक्र में बैठे हुए हैं और सामने उनके मुर्शिद हजरत अब्दुल्ला खान नियाज़ी कहने बैठे हुए जिक्र में पूछे कि भाई ये क्या कर रहे हैं, तो सब जो है बोले कि अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। तो क्या आप बात कर सकते? तो नहीं, इस वक्त उनसे बात नहीं कर सकते, वो तो सिर्फ जो है अल्लाह की याद में है, इस वक्त उन्होंने आपसे बात नहीं कर सकते। तो आप भी उनके साथ बैठ गए, जिक्र में बैठ गए और जिक्र का चस्का ऐसा लगा कि फिर अब्दुल्ला खान नियाज़ी से जो है उन्होंने जो है बगैर गुफ्तगू के तस्दीक किए और उसके बाद जो है उनसे जो है महजबियत उनके हाथ पे बैत करे और तस्दीक करे। तो मुल्ला अब्दुल कादर बदायूनी जो है वो जो है ये लिखता है कि शेख अलाई जो है अपनी मशीक़त छोड़कर असबाब यानी उनके पास जो असबाब थे, खानखा थी, किताबें थे, बेशुमार दौलत थी, सबको छोड़ छाड़ कर अल्लाह की राह में लेने आ गए और उन्होंने ये कहा कि दीन ये है जो अब्दुल्ला खान नियाज़ी रखते हैं। आज तक हम जिस दीन पर कायम थे वो बुत परस्ती और दुनियादारी के सिवा कुछ नहीं था। इतना बड़े आलिम, इतना बड़ा मुर्शिद ये कहता है कि अब्दुल्ला खान नियाज़ी के पास आकर कि अब तक जिस चीज़ में हम मुब्तला थे वो बुत परस्ती और दुनियादारी के सिवा कुछ नहीं था। तो अब्दुल कादर बदायूनी यानी ये अशार लिखता है उनसे मंसूब करके, शेख अलाई अब्दुल कादर बदायूनी के बारे में लिखते, उन्होंने खुद अपनी तरफ से ये अशार लिखा है। गुप्ती ताएक सरमु अज तू हस्ती बाकीस, अंदेशे कार बुत परस्ती बाकीस, गुफ्ती के बुत वो जुन्नार शिकस्तम रुस्तम, ई बुत के पिंदार परस्ती बाकी। जब तक तेरी हस्ती बाकी है, सरे मुंह बाकी है, यानी बाल के नोक के बराबर की तेरी हस्ती बाकी है, मैपना बाकी है, तो बुत परस्ती के काम का अंदेशा बाकी है। तूने कहा कि बुत और जुन्नार को तोड़कर मैंने नजात पाई है, तेरी बुत परस्ती, तेरी पिंदार परस्ती का जो बुत है बाकी है। तो मतलब जो मैपने का जो बुत है वो बाकी है, मैंने बोलता है। तो मतलब ये है कि जो तौहीद उन्होंने अब्दुल्ला खान नियाज़ी से देने मालूम की, तो वो तौहीद ऐसी थी कि सारे मुसलमान जो उस वक्त आलम इस्लाम में थे वो बुत परस्त और जुन्नार परस्त देने मालूम होते थे उनको। उन्होंने कहा ये बुत परस्ती ये है और दीन जो असल है वो ये है। तो इसीलिए हज़रत मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम की जो कैफियत थी, जो बात थी, जो भी आपसे नज़र में नज़र मिलाता था उसकी दुनिया बदल जाती थी, वो अल्लाह के दीदार से मुशर्रफ हो जाता था। तो आप देखिए खुरासान का जो सफ़र है, खुरासान के सफ़र में मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम की कौम पे इस कदर तकलीफ और इस कदर सऊबतें, इस कदर मशक्क़तें लोगों पे वारिद हुई कि कहा जाता है कि अगर हाथी के हड्डियां होते तो वो रगड़े जाते और लोहे के
चने होते तो पिघल जाते। तो हजरत मियाँ यूसुफ सहब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो किसी मुकाम के बहुत बड़े आलिम थे और उस वक्त उन्होंने बहुत बड़े वजीर भी थे। तो महदी अलैहिस्सलाम की आदत शरीफा ये थी कि आप जो है जहाँ मौका होता नहीं ठहरते थे, जहाँ अल्लाह का हुक्म होता वहाँ ठहर जाते थे। तो उस मुकाम पे जो है जहाँ पे महदी अलैहिस्सलाम ठहरे थे, हजरत मियाँ यूसुफ साहब पूछते हैं कि मीरा जी, जबकि यूसुफ साहब का आलम ये था कि पहनने के लिए कपड़े नहीं थे, बांधने के लिए पगड़ी नहीं थी और यानी खाने के लिए कोई चीज़ नहीं थी। मर्द इस्तिस्का यानी जो भी झाड़ मिलता और उस झाड़ के पत्ते खाते थे। और तवक्कुल और उसमें बात यह थी कि आगे बढ़ के नहीं नरम पत्ता जो है, जो मुलायम पत्ता है वो लेने का हुक्म नहीं था। जो सामने पत्ता मिलता वो पत्ते को देने खा के भूख मिटाना, ये साहबाए महदी की शान थी। अरे आलम इस्लाम में, तारीख इस्लाम में कोई एक नज़ीर इस तरह से पेश कर सकते हैं? तो जो पत्ते खाने से मर्द इस्तिस्का पेट आपका फूल चुका था, तैबन बनने बराबर नहीं था। तो सर का अमामा निकाल कर तैबन बन रहे हैं, सर को रस्सी बन रहे हैं, और फिर भी महदी मौद अलैहिस्सलाम की सोहबत से जुदा होना नहीं चाहते थे। और महदी अलैहिस्सलाम की कैफियत ये थी कि आगे जावे या कोई पीछे रहे, यार न लेते शाह की खबर सुना, कोई आगे चले जाए या कोई पीछे रह जाए, महदी अलैहिस्सलाम की कैफियत नहीं लेते थे। जहाँ पे ठहरते वहाँ पे रहने लोग आके पूछते। तो यूसुफ साहब पूछे कि मीरा जी, क्या मोहम्मद पे एक वक्त ऐसा आएगा कि उस वक्त अम्बिया भी उस वक्त से लरस जाएंगे, तो वक़्त कौन सा है? तो महदी मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वो वक़्त यही है, तुम्हारा ज़र्फ इतना बढ़ चुका है कि तुमको ये बात मालूम नहीं हो रही है। तो अब बात ये है, इसमें नुक्ता ये है कि भाई इतनी मशक्क़तें, दौलत छोड़ रहे हैं, बादशाहत छोड़ दे रहे हैं और अपनी हर प्यारी से प्यारी चीज़ छोड़ रहे हैं, अपनी औलाद को छोड़ रहे हैं, अपने बीवी बच्चों को छोड़ रहे हैं, अपने घर बार छोड़ दे रहे हैं। आखिर महदी मौद अलैहिस्सलाम के क्या था जो इस कदर देने वाले हाना अंदाज से लोग हजरत का दामन पकड़े हुए हैं और छोड़ना पसंद नहीं करते। एक लम्हे के लिए भी जो है उनसे जो है मुफारकत यानी दूरी अख्तियार करना नहीं चाहते थे। तो उसकी वजह यही है कि जो है अल्लाह के दीदार की जो लज्जत थी, अल्लाह के दीदार की जो कैफियत थी, वो दीदार ऐसी चीज़ है कि वो दीदार की वजह से जो है वो लोग, वो लज्जत ऐसी है कि उसका बयान नहीं कर सकते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो है जब दीदार नसीब हुआ तो उसके बाद उनकी कैफियत ये हो गई कि जो है जो भी उनको नज़र जो देखता अंधा हो जाता था। और शिफा शरीफ में हदीस मौजूद है, 3 कोस दूर पर, 1 कोस 2 मील का होता है, 3 कोस दूर पर अंधेरी रात में काली चुंटी को देख सकते थे। तो मतलब क्या है कि अल्लाह के दीदार की जो कैफियत है पूरी सारी दुनिया उनके सामने आया हो जाती है। अल्लाह की ज़ात में फना हो जाते हैं। दीदार रब बेआईने अपनी है, दीदार रब बेआईने रब है। अल्लाह की आँख से अल्लाह को देखना है, तो अल्लाह की ज़ात में जब फना हो जाते तो सब अल्लाह अल्लाह हो जाता है। तो हजरत मौलाना फरमाते हैं, गरबा बीनी कर लो फर्रा पूरा जैफा बीनी बादजी शुरा। अगर कोई अल्लाह की दीदार की एक मामूली सी झलक देखता है तो वो इस दुनिया के खाने पीने, लवाज़िमात, बिल्डिंगा वगैरह सबको मुर्दार देने समझने लग जाता है, उसको मुर्दार नजर आने लगते हैं। तो इसीलिए मैं एक हिकायत है का एक मुख्तसर हिस्सा आपको सुनाना चाहता हूँ कि जिससे एक अल्लाह वाले बंदे की जो कैफियत पैदा होती है, उसका जो मुकाम है। और एक बात खास ये है कि मौलाना फरमाते हैं, जिसके अब हमारे महदवियों की खुसूसियत आम लोगों में इस तरह से है कि भाई
مولانا وہ فرماتے ہیں آج جاجے کون باشد نور جان بولے خارو رست خندی لشمکا. حضرت مولانا وہ فرماتے ہیں جس کے دل میں اللہ کا نور نہیں ہے، اس نور جس دل میں اللہ کا نور نہیں ہے، ارے اس کو تم جو ہے بڑا عالم سمجھ رہے، بڑا عبادت گزار سمجھ رہے، بڑا متقی سمجھ رہے، مت سمجھو. بولے خارورس خندی لشمکا، ارے وہ پیشاب کی خارورے کی شیشی ہے، وہ جو ہے اس کو خندل مت سمجھو، چراغ مت سمجھو. تو اب ایک مہدوی کے دل میں جو نور ایمان ہے اللہ کا، جس کے دل میں نور ہے، لاکھوں شیشیاں ایک طرف، ایک شیشی جس میں ایتر ہے وہ ایک طرف ہو جاتی ہے. تو حضرت ابراہیم ادھم رحمت اللہ علیہ کے بارے میں جو ہے حضرت مولانا روم کا ایک جو اشعار ہے، اور اللہ تعالیٰ کے دیدار کی جو کیفیت ہے، حضرت مولانا روم فرماتے ہیں کشتنی بے از ہزارہ زندگی سلطنت تھا مردے بندگی. یعنی اللہ تعالیٰ کا دیدار کی جو کیفیت ہے، کشتنی بے از ہزاروں زندگی اللہ تعالیٰ کے ایک معمولی اس کی جھلک پر قربان ہے. سلطنت تھا مردے بندگی، ہزاروں سلطنتیں یعنی اس بندگی پر قربان ہیں جو اللہ تعالیٰ کے دیدار کی طرف لے جاتی ہے. قیمت تو ہر دو عالم گفتگی نرخ بالا کن کے ارزانی ہے نوش. یعنی اپنی قیمت اللہ تعالیٰ جو ہے اپنی قیمت یہ دونوں عالم بتایا ہے. اگر اس کے باوجود بھی اگر اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوتا ہے یہ دونوں عالم کے معاہدے میں، تو وہ بھی جو ہے مولانا فرما رہے ہیں ارزانی ہے وہ، ابھی بہت سستا ہے اور قیمت بڑھائیے. تو مہدی موعود علیہ السلام کے صدقے سے اللہ تعالیٰ مہدویوں پر دیدار عام کیا ہے. ارے مہدی موعود علیہ السلام کا صدقہ یہ ہے کہ مہدی موعود کے صدقے سے ان کی اولاد میں آپ بھی دیدار کرانے کی صلاحیت ہے، بس صحبت کی ضرورت ہے. تو اسی لیے جو ہے حضرت ابراہیم ادھم رحمت اللہ علیہ کے بارے میں جو ہے ایک ان کا وزیر جو ہے حضرت ابراہیم ادھم جو ہے ملک کے بادشاہ تھے. جب ان کو اللہ کا حکم ہوا، اللہ کا دیدار ہوا، سلطنت چھوڑ دیے، بادشاہت چھوڑ دی اور وہ جو ہے چلے گئے اور ایک مقام پہ اپنی گجڑی سی رہے تھے. پس بے گفتن دش کے تو بر تخت شاہ چون ہمیں جوئی ملاقات ضلع. دلک خود می دو ہاں سلطان جہاں. ایک امیر آمد آنجا نہ کہاں. ایک امیر ان کی سلطنت کا جو وزیر تھا انہیں بلا کے اپنا گدڑی اپنے ہاتھ سے سی رہے ہیں، اتنی بڑی سلطنت کو چھوڑ دیے، بہت افسوس دینے ہیں اس کے اوپر. ترک کردہ ملک ہف تقلیم را می زنت بر دلک سوزن چون گدا. ایک جو ہے فقیر کے ویسا، بھکاری کے ویسا اپنے جو ہے گدڑی کو سی رہے ہیں. تو یہ بات جو ہے ان کو سمجھ میں آ گئی، ان کو معلوم ہو گیا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. تو حضرت مولانا روم جو ہے اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ 100,000 ماہیے اللہ ہیے سوزن زر بر لبے ہر ماہیے. یعنی حضرت ابراہیم ادھم اپنی سوئی جو ہے پانی میں ڈال دیے اور اس کے بعد جو ہے بولے کہ مچھلیوں کو حکم دیے کہ جو ہے وہ میری جنہیں سوئی جنہیں لاؤ. تو ہر ہزاروں مچھلیاں ایک ایک سوئی سونے کی جنہیں انہیں پکڑ کے لائے اور سر براور دند از دریائے حق کہ بغیر اے شیخ سوزن ہائے حق کہ آئے شیخ اللہ کے حق نمار بن شیخ آپ ہماری جنہیں سن لیجیے، ہماری سن لیجیے. تو جب جو ہے یہ کیفیت دیکھا کہ وہ وزیر کہ یہ تو جو ہے ایک جانور سے جو ہے ہم بدتر ہو گئے کہ ایک جانور ان کی بات سن رہا ہے. تو مطلب یہ تھے
کہ انسان جب اللہ تعالیٰ تک پہنچ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا دیدار ہو جاتا ہے، تو ساری مخلوق اس کی جو ہے پابند ہو جاتی ہے، اس کا ادب کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے، اس کا ادب کرتی ہے۔ تو یہ تعلیم مہدی موعود علیہ السلام سے ہم کو ملی۔ مہدی موعود علیہ السلام نے فرمایا جو اولیاء اللہ گزرے ہیں بہت محنت اور مشقت کے ساتھ وہ لوگ اللہ کو حاصل کیے، بندہ جو ہے اس کے مقابل میں تھوڑا اور سفل آیا ہے۔ تو محترم حاضرین، مہدویت کو کوئی معمولی چیز مت سمجھیے۔ مہدویت کے یہ لوگ یہ بکوے کر رہے ہیں، یہ لوگ بیہودے ہیں، ان کو اصل ان کی حقیقت سے، مہدویت کی حقیقت سے واقف ہی نہیں۔ اور یوں تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو نکال دیا ہے، ان کو جو ہے اس قابل سمجھا ہی نہیں کہ ان کو اللہ اپنا دیدار نصیب کرے۔ یہ تو مہدویوں کا مقام ہے، مہدویوں کا یہ اعزاز ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے کہ مہدویوں کو اللہ تعالیٰ اپنے دیدار کا طالب بنایا۔ اور طالب جب بنتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا جب اس کے اوپر کرم ہو جاتا ہے، حضرت ابراہیم ادم کی طرح، تو اللہ کا جب دیدار ہو جاتا ہے تو اس کی دنیا میں بھی بدل جاتی۔ یہ کیا حکومتیں ہیں، کیا پیسہ ہے۔ حضرت شاہ قاسم مجھ گرو جب آپ تھوک دیے تو جیسے پورا پہاڑ سونے کا بن گیا۔ مہدی موعود علیہ السلام کی نقل مشہور ہے نا کہ جب آپ ندی میں جا رہے تھے تو حضرت کوئی لوگ صحابہ پوچھے کہ وقت یہ مہدی کا وقت ایسا رہے گا کہ وہ زمین سونے اگل دے گی، تو آپ اشارہ کرتے پوری ندی میں جو ہے وہ سونا جو ہے پتھر وغیرہ ریت سب سونا چاندی سونا بن گیا، ہیرے جواہرات بن گئے۔ تو حضرت میاں صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے سالے تھے وہ جو ہے تھوڑا تھیلی میں ڈال کے رکھ لیے، اور ان کو معلوم تھا جب امامنا جو ہے اشارہ کریں گے تو پھر مچھی ہو جائے گا، تو پھر لا کے بتائے کہ دیکھو میرا جی کا اشارے سے یہ پورا جو ہے سونے کا جو ہے ہیرے جواہرات بن گئے۔ تو یہ مقام ہوتا ہے۔ میں ایک واقعہ بیان کر کے اپنی تقریر ختم کر دیتا ہوں۔ بندگی میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ شاہ خودمیر صدیق ولایت جب جو ہے گجرات اپنے مقام سے دائرے سے جو ہے احمد آباد جا رہے تھے، شیخ احمد کھٹو کا عرس ہو رہا تھا، تو دریائے سابرمتی میں سے جا رہے تھے، تو علماء جو اس وقت کے موجود تھے جو آپ کے دشمن تھے، تو لوگوں نے کہا کہ جو ہے تم سید تمیر کو روکو، ہم ان سے مناظرہ کرنا ہے۔ تو جب ہمارے گروہ کا طریقہ یہ ہے کہ ثبوت مہدیت کی جب بات آتی تو چاہے اپنی جان چلے جائے یا کسی کے پاس جانا ہے تو چلے جاتے یا جان ٹھہرنا ہے ٹھہر جاتے، تو وہ علماء آگے مختصر بات یہ ہے کہ بحث کریں، بحث کرنے کے بعد بحث میں کیا جیتتے تھے ان سے، تو بحث میں شکست ہو گئی۔ تو جب شکست ہو گئی تو انہوں نے ایک سوال کیا کہ بھائی آپ ہم کو کوئی معجزہ دکھاؤ۔ تو بندگی میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بھائی میں ہوں، میرے ساتھ 40 فقراء ہیں، ان میں سے جس کو بھی تم حقیر سمجھتے ہو، ان سے اس فقیر سے اولوالعزم پیغمبر کا چاہے کسی بھی پیغمبر کا معجزہ ہو آپ اس سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو علماء ڈر گئے، سید امیر کی جو بات ہے بالکل حق ہے۔ تو یہ مقام تھا مہدی کے اصحاب کا، اور اصحاب کے اصحاب کا یہ مقام تھا کہ جس کو حقیر سمجھتے ہو ان سے اولوالعزم پیغمبر کا جو ہے معجزہ پوچھ لو۔ عبد القادر بلانی میں لکھتا ہے کہ میں نے ان فقراء کو دیکھا ہے کہ جو بالکل ناواقف تھے، عربی سے ایک حرف واقف نہیں تھے، مگر قرآن کی جو ہے تفسیر بہت اصول کے حساب سے کرتے تھے، اور اس کے نکات اور اس کے معنی بیان کرتے تھے، حالانکہ پڑھے لکھے نہیں تھے۔ تو مطلب کیا تھا کہ اللہ کا جب ذکر کرتے تھے تو اللہ کی ذات میں فنا ہو چکے تھے، اور اللہ سے کوئی چیز چھپی بھی نہیں ہوتی، چاہے قرآن شریف ہو، چاہے احادیث ہو، چاہے کچھ بھی ہو۔ تو یہ مہدویت ہے بھائی۔ تو ہم اگر اس کو چھوڑیں گے تو آپ کی جو ہے آپ کا نقصان ہے، ہمارا کچھ بھی نہیں ہے۔
आप जो है महदवियत पे कायम रहो। अल्लाह के दीदार की जो लज्जत है वो इतनी बड़ी चीज़ है कि हम उसका बयान नहीं कर सकते। तो मतलब ये है कि महदवियत को समझो, महदवियत का जो मुकाम है उसको समझो। महदी अलैहिस्सलाम की अगर कोई आगे शान में बेदबी करता है तो अपने कान बंद करो और उसके जैसे कम से कम इतना तो हो सकता है कि भाई उसकी बेदबी मत सुनो। और ये लोग जो हैं काफरा हैं, ये लोग दोज़खिया हैं। जैसा कि हजरत ने बयान किया कि जो गुस्ताख होता है वो हरामज़ादा होता है, कुरान से साबित है। तो अब हमको बहस करने का क्या है? और गुस्ताख कभी तौबा नहीं कर सकता, तौबा की तौफीक नहीं हो सकती, तो फिर हम उसके पीछे पड़ना अवश्य है। तो लिहाजा मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आप इस फकीर की सीधा सीधा बातें जो इस वक्त मैं था इस मौक़ूफ़ में भी नहीं था कि सुना सकूं, क्योंकि आप लोगों का ज़ौक़ और शौक़ देखकर जो है मैं अपने जो भी फ़कीराना अंदाज़ है उससे मैं आपको बताया हूँ। और हमारे पास आज भी कोई ऐसे मुर्शिदीन किराम मौजूद हैं कि वो आपकी रहनुमाई कर सकते हैं। तो हमारे लिए इत्तेहाद इत्तेफाक की ज़रूरत है। मैं मुर्शिदीन किराम से तमाम से ये अपील करता हूँ कि अपनी बातों को बालाइता रखते हुए इत्तेफाक और इत्तेहाद की तरफ तवज्जो करें। और दीन की इसी में कामयाबी है। और अगर मुत्तहिद होंगे तो हम कोई उंगली उठाकर बोल नहीं सकेंगे। हमारा ये तरीका है और हम लोग आपस में मोहब्बत से रहना है। अल्लाह के दीदार की तालीम देने वाले लोग हमारे पास इख्तिलाफ आईना होना, जिस तरह हमारा दिल आईना होना है। बहरहाल अल्लाह से दुआ करता अल्लाह सबको अच्छा रखे। वो आखिरी दवा